کے نور عین نے کیا آواز کر دیا زہرا کے نور آواز کر ایسا مانگا ناری امیر شام کو نار کر دیا امیر شام کو نار کر دیا اور کہتی ہے چوم کر تیرے ہاتھوں کو زلف کا کلم کی نوک کو تلوار کر دیا کلم کی نوک کو تلوار کر دیا زہرا کے نور یہ شعر توجہ رکھے گا آواز کر دیا اور شیشے میں شکل دیکھ کے کہتا تھا میر شام کو حسن کے خوف نے مار کر دیا زہرا کے نور عین نے آواز مقدس آواز مقدس مولا سے شان دے دین کی بقا حسین ہے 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 صبر کا خدا حسین ہے صبر کا خدا حسین ہے دین کی بقا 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 حسین ہے حوصلے نہیں وہ ہارتے حوصلے نہیں وہ ہارتے ان کا آسرا حسین ہے ان کا آسرا حسین ہے دین کی
بقا حسین اسی لیے اقتدار میں جو جبال خیمہ صاحب پہنچے ہمیں سزادار بقا حسین ہے پوچھتا ہے ڈر کے ہے یزید پوچھتا ہے ڈر کے ہر یزید غیب میں بھی کیا حسین ہے غیب میں بھی کیا حسین ہے غیب میں بھی کیا قبلہ کی پیشانی کرو دین کی بقا حسین ہے عرش سے خدا بھی کہہ اٹھا عرش سے خدا بھی کہہ اٹھا لائی کے ثنا حسین ہے لائی کے ثنا حسین ہے دین کی بقا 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 حسین ہے دل میں خوف حشر اس لیے دل میں خوف حشر کس لیے دل میں جب بسا حسین ہے دل میں جب بسا حسین ہے دین کی بقا حسین ہے دین کی بقا حسین ہے تازیالوں کی شکل میں تازیالوں کی شکل میں ہر جگہ میرا حسین ہے تھوڑا سا آگے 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 تھوڑا سا آگے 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 آپ آپ کے سامنے جناب علامہ سید احمد حسن زاہدی صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری برائے خوشنودی محمد و آل محمد بلند تر صلوات اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ مقتدر بلا قدر بالا قصر ولا قدر بلا قدر یقود باقر الذي كسرت به ابصار الناظرين اور يتقى به وهاب الواسطين الذي ابتدى بقدرته خلق ابتداء ذكر الكلام وشدة الكلام ثم سلك بالطريق إرادته وبعثه على سبيل محبته والصلاة والسلام على الأول الأجل والصاحب النبل وإذنته خير البشر وإذنته خير البشر وشجرته خير الشجر نبتت في أرض ونبت في كرم سيدنا ومولانا بالقاسم اللهم الطيبين الطاهرين المعصومين المطهرين المتقين الذين عجل الله عنهم وطهرهم تطهيرا الباقية على أعدائهم وكل فضائلهم وغاسق حقوقهم أجمعين في يوم ذو لا يوم ما بعده فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم وفرقان الحميد وقوله الحق وأصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم لو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض وكلما به الموتى صلوات
मुस्तफ़ा और उनके बाद परवरदिगार आलम बारियान का इंतज़ाम सलाम बारगाह इज़्ज़ती में कबूल मंजूर आप तमाम अहबाब का इस फर्श अज़ा पे तशरीफ़ लाना मखदूमा आलमियान अपनी बारगाह परवरदिगार आलम जो मोमिन दिल में जो हाजत रख के इस फर्श अज़ा पे तशरीफ़ लाया है इस ज़िक्र के सदक़े में परवरदिगार उसकी नेक शरई हाजात जो बीमार है उन्हें शिफाए कामिल आजिल तन दस्त है उन्हें मुशादा रिज़्क़ हलाल हमारी दुआओं की कबूलियत के लिए मिलके आवाज़ बुलंद इस वक्त सिरनामे बयान में कोई ज़्यादा लंबी चौड़ी गुफ्तगू नहीं है, लेकिन जितनी देर गुफ्तगू होगी किसी आयत के ज़हन में जो इस वक्त मैंने सिरनामे बयान में तिलावत करवाई। वैसे तो आप तमाम अहबाब ये जानते हैं कुरान का जो ज़ाहिरी वज़न है उसके बारे में कुरान खुद इरशाद फरमा रहा है। जो कुरान की ज़ाहिरी ताकत है उसके बारे में कुरान ने खुद इरशाद फरमाया है। परवरदिगार ने कुरान मजीद में ही उसका बयान किया है कि कुरान की ताकत इतनी है कि अगर वो पहाड़ों पे आए तो पहाड़ रेजा रेजा हो। ये कुरान की ये ताकत है जो ज़ाहिरी तौर पर, लेकिन एक कुरान की बातिनी ताकत का बयान अल्लाह कर रहा है इस आयत में। और वो कह रहा है, परवरदिगार इरशाद फरमा रहा है कि अगर मैं चाहता लो अन्ना कुरान सुय्यरत बिहिल जबालो, अगर मैं चाहूँ तो कुरान के ज़रिए पहाड़ को अपनी जगह से हटा सकता। ये पहली ताकत है कुरान की। और उसके बाद अगला टुकड़ा आयत का कुरान वो है जिसकी वजह से ज़मीन के दामन को समेटा जा सकता, ज़मीन के फासलों को कम किया जा सकता। और फिर तीसरी ताकत कुरान मजीद ने ये बयान की, ओ कुल्लमा बिहिल मौता, कुरान वो है जिससे मुर्दों से कलाम किया जा सकता। आपने तवज्जो फरमाई अज़ीज़ान कि ये तीन ताकतें कुरान मजीद की हैं जो कुरान मजीद में अल्लाह ने कुरान की ताकत का बयान करते हुए इरशाद फरमाया है और हमें मुखातिब किया है ताकि हम फिक्र कर सकें इस बात पर कि अब हमें इधर दरबदर भटकने की ज़रूरत नहीं है कि कुरान का वारिस कौन है। जिसमें ये तीनों ताकतें पाई जाती हो वही कुरान का वारिस हो। अगर मेरे इस मुकद्दमे को आप समझ गए हैं, बात आसान हो गई है। अगर तर्जुमा आपके दिलों पे नक्श हो गया मसला मोहम्मद मोहम्मद के कुरान मजीद की तीन ताकतें अल्लाह ने बयान की। अब हमें ये तलाश करने की ज़रूरत नहीं है कि वारिस कुरान कौन है, हमें ये देखना है कि ये तीनों ताकतें वारिस कुरान में भी होनी चाहिए, क्योंकि ये सामित कुरान की ताकतें हैं। जो वारिस है वो नातिक कुरान है, तो ये तीनों ताकतें नातिक कुरान में भी होनी चाहिए। तो अगर ये तीनों ताकतें मैं आज की तकरीर में आपके हवाले कर दूँ बसदक़े मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद, तो बात आसान हो जाए। पहली मंजिल वो है कि जब नसारा नजरान, तवज्जो फरमाइए, ज़्यादा मैंने वक्त नहीं लेना आपका, नसारा नजरान, तवज्जो फरमाइए, नसारा नजरान 3 दिन तक सरकार की खिदमत में आते रहे, खत्मी मर्तबत की बारगाह में आते रहे और 3 दिन तक मुबाहिला करते, मनाजरा करते रहे। जब मनाजरा 3 दिन तक होता रहा तो ऐसे में बहस होती रही इस बात पर कि रसूल अल्लाह ये कहते थे कि तुम ईसा को खुदा का बेटा क्यों कहते हो। तो वो कहते थे कि हम ईसा को खुदा का बेटा इसलिए कहते हैं कि ईसा का बाप नहीं है। तो रसूल अल्लाह ने कहा ये तो बहुत कमज़ोर दलील है, अगर इसी दलील पे मबनी है तो फिर आदम खुदा का बेटा होने में ज़्यादा हकदार है, क्योंकि उसकी ना माँ है ना बाप है। क्योंकि उसकी ना माँ है ना बाप है, इसलिए आदम ज़्यादा हकदार है। तो पलट के जब 3 दिन तक कोई जवाब न बन सका और वो अपनी बात से न टले, मुबाहिला नहीं सुनाना एक लफ्ज़ है जिसके लिए सारी है। तो लिखा ये है कुरान मजीद में आयत उतर आई, जगह भी है फकुल तालू नदु अबनाना व अबनाकुम व निसाना व निसाकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फनजअल लानतल्लाहि अलल काज़िबीन। हबीब इनसे कहो कि हक आ गया है, तुम अपने बेटों को लाओ, हम अपने बेटों को लाएं।
تم اپنے مردوں کو لاؤ ہم اپنے مردوں کو لائیں، تم اپنی عورتوں کو لاؤ ہم اپنی عورتوں کو لائیں، اور پھر میدان مباہلہ میں آ جاؤ جھوٹوں پہ خدا کی لعنت کے لیے ہاتھ اٹھا دیتے ہیں، جو جھوٹے ہوں گے ان پہ خدا کی لعنت آئی۔ آپ غور کیجئے گا اس جملے پہ کہ 3 دن تک نصارہ نجران میں بڑے بڑے راہب آ کے رسول سے مناظرہ کر رہے ہیں، لیکن جب صبح نمودار ہوئی اور رسول کے گھر سے پنجتن کا قافلہ برآمد ہوا تو تاریخ نے لکھا جب میدان اسی جملے پہ سارا میرا مقدمہ ٹکا ہوا، جیسے ہی میدان میں پنجتن کا سچوں کا قافلہ پہنچا تو وہ جو راہب 3 دن سے آ رہا تھا اور وہ جو ان کا عالم تھا سب سے بڑا، اس نے کہا ان سے مباہلہ نہ کرنا، ایسے چہرے دیکھ رہا ہوں، پہاڑ کو اشارہ کرے تو پہاڑ اپنی جگہ پہاڑ کو اشارہ کرے تو پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دے۔ یہ ہے قرآن کی پہلی طاقت۔ اب یہاں سوچنے والی بات یہ ہے کہ یہی راہب ہے جو 3 دن تک آ رہا ہے، 3 دن اس نے یہ شکلیں نہیں دیکھی، 3 دن اس نے حسنین کو بھی دیکھا ہے، 3 دن اس نے حسنین کو بھی دیکھا ہے، 3 دن اس نے علی کو بھی دیکھا، 3 دن اس نے مصطفیٰ کو بھی دیکھا۔ تب تو اس نے نہیں کہا ایسے چہرے دیکھ رہا ہوں کہ پہاڑ ہٹ جائیں۔ شاید کوئی ایک توجہ فرمائیے، کوئی ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے اس نے آج یہ جملہ کہا ہے کہ ایسے نور کو دیکھ رہا ہوں کہ اگر پہاڑ کو اشارہ کرے تو پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دے۔ تو وہی بات ہے، ذرا سا پیچھے ہٹ جائیے تو اس زمانے میں آ جائیے جب مصطفیٰ نے انہی پنجتن کو اپنے سمیت چادر کے نیچے جمع کیا۔ جب چادر کے نیچے جمع کیا تو ادھر عرش پہ اللہ نے آواز دی، یا ملائکتی یا سکان سماواتی لما خلقت سماء مبنیتا ولا ارضا مدیتا ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیتا ولا فلکا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا یسری الا فی محبت ہؤلاء الخمسۃ الذین هم تحت الکساء۔ اللہ نے کیا کہا؟ اے میرے ملائکہ، اے آسمان پہ رہنے والوں، صرف ملائکہ کو مخاطب نہیں کیا، یا سکان سماواتی، اے آسمان پہ رہنے والوں، جتنی مخلوقات آسمان پہ ہے سب کو اللہ نے مخاطب کیا، اور مخاطب کر کے کہ اللہ نے کیا کہا؟ اے میرے ملائکہ، اے آسمان پہ رہنے والوں، میں کچھ نہ بناتا، نہ میں چاند بناتا، نہ میں سورج بناتا، نہ زمین بچھاتا، نہ دریا بہاتا، نہ دریا کو روانی دیتا، نہ اس میں کشتی چلنے کا ہنر سکھاتا، میں نے جو کچھ بنایا ہے ان کی محبت میں بنایا ہے۔ بولا یاد رکھیے گا جس کے لیے ساری محنت کر رہے ہو، وصل کہ محمد رضی رہتے ہو، قانون محبت پروردگار نے سمجھایا کہ اگر کوئی کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کے لیے کچھ بناتا ہے، چاہے دنیاوی محبت ہو محبت ہو۔ پروردگار نے قانون تو بتا دیا کہ اگر کوئی کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کے لیے کچھ بناتا ہے۔ پروردگار تو قدیر تھا، تو نے بنایا تو چاند بنایا، تو قدرت رکھنے والا تھا، تو نے بنایا تو سورج بنایا، تو نے بنایا تو آسمان ان کی محبت میں بنا دیے۔ ہم غریب مسکین کیا بناتے؟ محبت تو ہم بھی کرتے تھے، لیکن بنانے پہ آئے تو کبھی علم بنایا، کبھی تعزیہ بنایا، کبھی جھولا بنایا۔ صلوات بھیجے محمد مجلس چھوٹی بڑی نہیں ہوتی۔ اگر آپ 5000 بھی بیٹھے ہوتے یہی تقریر کرتا، جتنے بیٹھے ہو وہ اللہ کے چنے ہوئے ہو، اور آج ہو گئے ہو مجلس میں تو آج میں امام فرماتے ہیں کہ خدا کا شکر ادا کیا کرو اور ہمارا شکریہ ادا کیا کرو کہ ہم تمہیں زمانے کی آوارہ گردیوں سے بچا کے اپنے ذکر میں شامل کریں۔ فضل اور غلول کی بات نہیں ہے کہ ہم مرضی ادا پہ آتی ہے، ان کا کرم ہے کہ وہ ہمیں بلا لیتے ہیں، ورنہ زمانہ اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہے۔ یہ فرش اللہ جو بچھایا یہ ان کا کرم ہے، اور اس پہ ناز نہیں ہے، بلکہ اس طرح آؤ جیسے مانگنے والا اس دروازے پہ آتا۔ تو اگر یہاں تک عزیزان پہنچ گئے تو میں ایک جملہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں جس کے لیے میں نے یہ سارا کچھ بیان کیا۔ توجہ فرمائیے گا آپ، میں بالکل آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا، لیکن بات میں نے مکمل کر دی ہے۔ بس لائٹ آ جائے
सलावत भेजिए। नाराए हैदरी, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, दूधिए शाह नजब आवाज़े बुलंद कर हदियाए सलावत। एक दफा और सलामत। और अगर आपकी तवज्जो हो गई तो बात आसान हो जाएगी। बस मैं आपका ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, बस मंदिर से करीब करूंगा। तो अब लिखा ये है कि जैसे ही अल्लाह ने ऐलान किया तो वहाँ अर्श पे सवाल हो गया। तवज्जो साहिबा, अर्श पे सवाल किया किसने? सैयदुल मलाइका, या रब्बे वमन तहतल किसा, परवरदिगार चादर के नीचे कौन है? जिब्राइल सैयदुल मलाइका रोज का आने वाला इस दरवाजे पे पूछ रहा है चादर के नीचे कौन है? पूछ अर्श पे रहा है। मुझे नहीं पता कितनी दाद हो जाए, जुमला तो मैं आपके हवाले कर रहा हूँ। पूछ वो अर्श पे रहा है, सैयदा फर्श पे बता रही है। इसका मतलब ये है कि सैयदा की समात की कुदरत इतनी है कि फर्श पे रहते हुए अर्शियों की बातें सुन सकती है। फर्श पे रहते हुए अर्शियों की बातें सुन सकती है। वो परवरदिगार से मुखातिब हुआ, या रब्बे वमन तहतल किताब, परवरदिगार चादर के नीचे कौन है? तो मैं हाथ बांध के जिब्राइल अमीन से कहूंगा, जिब्राइल क्या आप नहीं जानते कि चादर के नीचे कौन है? वही रसूल है जिन पे आप रोज वही लेके आते हो, वही मुर्तदा है जिनके सामने आप जानू खम करके बैठते हो, वही हसनैन है जिनका झूला आप झुलाते हो, वही फातिमा है जिनकी चक्की आप चलाते हो। और अगर हो गया इस बात पे तो मैं जुमला आपके हवाले करूं। जिब्राइल रोज का आने वाला पूछ रहा है, वो पलट के ये जवाब देगा कि जब आता हूँ तो नूर अलहदा अलहदा टुकड़ों में होता है। आज नूर सैयदा करीम फअक्तमल जमीअन तहतल किसा, जब हम पंजतन, तर्जमा करूं सही तर्जमा बिल्कुल, हदीस किसा में जाइएगा देख लीजिएगा। फअक्तमल जमीअन तहतल किसा, जब सैयदा करीम जब हम चादर के नीचे मुकम्मल हो गए। आपके क्या कहने हैं खुदा की कसम। फअक्तमल जमीअन तहतल किसा, जब हम चादर के नीचे मुकम्मल हो गए तो अल्लाह ने कहा मैंने सब कुछ इनके लिए बनाया है। तो जिब्राइल ने कहा परवरदिगार ये कौन है? मैंने कहा जिब्राइल आप तो रोज आते हो, आपको नहीं पता? कहने लगे आता हूँ तो नूर अलहदा अलहदा हिस्सों में होता है, आज नूर एक चादर के नीचे जमा है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब मैं अर्श पे रहने वाला एक जगह नूर आ जाए तो ताब नहीं ला सकता, तो आदम की नालायक औलाद इन सूर का कैसे इत्तेफाक कर सकती है? सलावत भेजिए मोहम्मद वाले। ये तो मैंने पहली ताकत आपके सामने बयान की कुरान की, ऐसी तलवार में तो बाकी दो ताकतें नहीं हो सकती। मेरा ज्यादा लोड लग रहा है। सलावत भेजिए। ये पहली ताकत थी कुरान मजीद की कि पहाड़ को देखे, पहाड़ को इशारा करे तो पहाड़ खुलेगा। दूसरी ताकत कुरान मजीद की है, ओ क़ुतिअत बिहिल अर्ज़, कुरान वो है जो जमीन की तनावों को खींच सकता है, जमीन के फासलों को कम कर सकता है। मेरे अजीजान याद रखिएगा, वारिस कुरान भी ऐसा होना चाहिए। लिखा इमाम बुखारी ने, तवज्जो, 3 ही तो हदीसें अली की शान में इमाम बुखारी ने लिखी, जिनमें से एक मैं आपके सामने बयान कर रहा हूँ कि 39 दिन के बाद रसूल ने कहा लअउतियन्ना रायतु गदन रजुलन कर्रारन गैर फर्रारन, कल अलम उसे दूंगा जो रजुल होगा, कर्रार होगा, गैर फर्रार होगा। अल्लाह और उसका रसूल उससे मोहब्बत करते होंगे, वो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता होगा, अल्लाह उसके दोनों हाथों में बता देगा। कहते हैं इमाम बुखारी ने फिक्रा लिखा है कि अली उस वक्त मदीने में थे, मदीने से खैबर का फासला 80 किलोमीटर का है। उधर फजर पढ़ते ही इमाम बुखारी ने एक लफ्ज लिखा है,
साहब इमाम बुखारी ने लफ्ज लिखा है तो कि भाई इज़न नहनु बिअलिय्यिन 40 में रोज फजर पढ़ के मुस्तफा ने कहा नादे अली, उधर नादे अली का, उधर मुर्तदा ने आवाज दी लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। शौक से नारा लगाओ लब्बैक या रसूल अल्लाह, इसलिए कि याद रखना नादे अली पढ़ना सुन्नत मुस्तफा है, लब्बैक या रसूल अल्लाह सुन्नत मुर्तदा है। नारे हैदरी। उस वक्त कंबर से अमीरुल मोमिनीन ने कहा कंबर मेरे घोड़े को तैयार कर। या अमीरुल मोमिनीन क्या इरादा है? कहा मेरे आका ने मुझे बुलाया। उधर कंबर ने घोड़ा तैयार किया। तारीखी फिक्र आपके हवाले कर रहा हूँ, अमीरुल मोमिनीन का घोड़ा दौड़ता ही नहीं था। घोड़ा उसका दौड़ता है जिसे मैदान छोड़ना पड़ता है। अली खरामा खरामा दुलदुल को चलाते थे, कभी तेज नहीं चलाया, लेकिन जब चलने पे आया तो 80 किलोमीटर का फासला पलक झपकने में तय कर लिया। साहिबान मैं क्या करूं, मेरी मजबूरी है, मैं तो आपके सामने अपनी फिक्र पेश कर रहा हूँ। 80 किलोमीटर का फासला तय कर लिया। मुझे बिल्कुल भी हैरानी नहीं हुई इस बात पे कि अली 80 किलोमीटर का फासला तय करके खैबर कैसे पहुंच गए। एक तो ये कि अली इसमें आदम है, दूसरे ये कि अली वली मुस्तफ़ा है, वली रसूल अल्लाह है, तीसरे ये कि वली अमीरुल मोमिनीन है, चौथे तवज्जो, चौथे ये कि वो है जिसके पास किताब का इल्म है, पूरी किताब का इल्म है, पांचवें ये कि खुद नातिके कुरान है। इसलिए मुझे इस बात पे किसी को हो तो हो, मुझे तो हैरानी नहीं है कि अली 80 किलोमीटर का फासला तय करके खैबर कैसे पहुंचे। मैं जिस बात पे चौंका, हैरान उस पे भी नहीं हुआ, मैं जिस बात पे चौंका वो ये था कि अकेले नहीं थे, साथ कंबर भी था। साथ कंबर भी था। तो मैंने सवाल किया कंबर आप कैसे आ गए खैबर में? कहने लगे बस मैंने अली का दामन थामा हुआ था, जहाँ मौला गए वहाँ मैं गया, तो फैसला हो गया ना। कंबर ने बता दिया कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, बस अली का दामन थाम लेना, फिर न डरना कि जहन्नम में जाओगे कि जन्नत में, जहाँ मौला जाएगा वहाँ हम जाएंगे। तो ये थी कुरान की दूसरी ताकत जो का। तीसरी ताकत सुने और मुझे इजाजत दे। बसत कह मोहम्मद ओ कुल्ले मा बिहिल मौता, कुरान वो है जिससे मुर्दों से कलाम किया जाता है। तो बारिश कुरान में भी वही ताकत होनी चाहिए कि जो मुर्दों से कलाम कर सकता हो। आ गया एक शख्स अली के पास और उसने आगे कहा या अमीरुल मोमिनीन मेरा बाप मर गया। अली ने कहा अमरे रब्बी है, का मौला है तो अमरे रब्बी, लेकिन मेरी जायदाद छुपा गया। अली ने कहा वो क्यों? कहने लगा मौला मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, वो आपका दुश्मन था, इसलिए उसने चाहा कि मेरा तड़का मुझ तक ना पहुंचे। अली ने कहा अच्छा अब क्या चाहता है? उसने कहा मौला मैं चाहता हूँ मेरा तड़का मुझे मिले। अली ने कहा बाहर ही है या दफना दिया? तवज्जो फरमाइए, बाहर ही है या दफना? बिल्कुल आखिरी मंजिल पे आ गया हूँ, बसत के मोहम्मद अली। उसने कहा नहीं मौला बाहर ही। अली ने कहा चलो, जहाँ वो पड़ा था वहाँ अली आ गए। आके सिरानी खड़े होकर अमीरुल मोमिनीन ने कहा उठ गया। उठते ही उसने कहा अस्सलाम वालेकुम या अमीरुल मोमिनीन। कहा अस्सलाम वालेकुम या अमीरुल मोमिनीन। बेटा हैरत में डूब गया, ये तो दुश्मन था, ये तो अमीरुल मोमिनीन तस्लीम ही नहीं करता था, आज कैसे कर रहा? अली ने कहा इस बात को तू छोड़ कि ये क्यों तस्लीम कर रहा, तू अपना काम कर। उसने कहा मेरा तड़का, उसने कहा फला दो पहले में बाग में फला खजूर के दरख्त के नीचे वहाँ छुपाया, निकाल ले। जाने लगा तो अमीरुल मोमिनीन ने बाप को देखा, फिर बेटे पता नहीं कितनी दाद हो जाए, दुआ हो जाए। मैं तो जुमला आपके हवाले कर रहा हूँ, बसत है मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद, याद रखिएगा और दिलों पे नक्श कीजिएगा। बस तारीख की फिक्र आपके हवाले कर रहा हूँ। कहने लगे इधर देखा अली ने बेटे को, फिर बाप को देखा, फिर बेटे को देखा, फिर बाप को देखा, तीसरी दफा बेटे को देख के फिर बाप को देख के अमीरुल मोमिनीन ने कहा
जीता रखूं या मार दूं? मौला आपका दुश्मन है, मार दीजिए, मुझे इससे कोई गरज नहीं है, जो मेरा काम था वो हो गया। जाने लगा तो बाप ने कहा या अमीरुल मोमिनीन, एक लहजे के लिए मोहलत मिल सकती है, इसका इस वक्त एक लहजा मांगना दुनिया को सबक दे गया कि अली ही बचा सकते हैं। तवज्जो फरमाइएगा, एक लहजा ये जानता है कि अली चाहे तो जिसने जिलाया है वो एक लहजा और भी मुझे जिंदा रख सकता है। तो इसने कहा एक लहजे की मोहलत मिल सकती है। अली ने कहा क्या करेगा? हो जाएगा फैसला। इसी पे आखिरी जुमला आपके हवाले है, वसदक़े मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद याद रखिएगा। कहने लगा मौला मैं इसको वसीयत और नसीहत करना चाहता हूँ। अली ने कहा क्या नसीहत और वसीयत करेगा? उसने कहा तो दुश्मन अली है, मैं तेरी नसीहत और वसीयत पे क्या अमल करूँ? उसने कहा पहले सुन तो ले, मैं वसीयत करना क्या चाहता हूँ। उसने कहा अच्छा करना क्या चाहता है बता। उसने कहा जिसकी मोहब्बत पे कायम है इसी की मोहब्बत पे रहना। कहने लगा तुझे हुआ क्या, तू तो दुश्मन अली था। कहने लगा जो भी हो दुनिया में जो चाहे जो करना चाहे कर ले, लेकिन कब्र की पहली मंजिल से हुकूमत इसी की छुट्टी। इसी हसन के, इसी अली के बेटे का गम कफा करने के लिए तुम आए हो। दो बेटे, एक अमीर है एक गरीब है। ज्यादा तो मैं न पढ़ सकूंगा मसाइब, लेकिन एक रिवायत मैं सुनाना चाहता हूँ। वसदक़े मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद सुन लीजिएगा। मकातिल की तारीख में ये है, एक बेटा अमीर कहलाता है, एक गरीब कहलाता है। फर्क सुन लो दो चार, उसके बाद शहादत का एक फिक्रा पड़ता है। शब शहादत है, गिरिया कर लेना, रो देना, अगर आंसू ना आए तो आवाज जरूर करो। फातिमा ज़हरा के बेटे को पुरसा दे। बस इतना ख्याल रखना कि आज हुसैन जैसा साबिर भी चीखे मार के हुसैन जैसा साबिर भी चीखे मार के हो। अजीज़ाने गिरामी, कद्र फिक्रा क़यामत से कम नहीं है। अमीर वो है जिसकी खबर मिले तो आलिया चादर के साथ आए। गरीब वो है कि जब उसके कत्ल की खबर मिले तो सर पे निदान रहे। अमीर वो है कि जिसके जनाजे पे जितना जी चाहा ज़ैनब ने गिरिया किया, लेकिन गरीब वो है कि जब जनाज़े हुसैन पे पहुंची तो खुदाए वाहिद की कसम है उठी नहीं है, ताजियानों से उठाई गई है। अजीज़ाने गिरामी कद्र, लिखा ये है कि एक शख्स मूसल से चला, उसने असा की टेक में जहर समोया हुआ था और वो आया और मदाइन के करीब इमाम हसन के पाए अक़दस में उसने कील को चुभोआ। जैसे ही उसने असा की कील इमाम के पैर में पेवस्त की तो कील में जहर समोया हुआ था। जहर इमाम हसन के पैर में सरायत कर गया। फिक्रा एक ही है, क़यामत से कम नहीं है। अज़ादारों, मक़तल का फिक्रा ये है कि ये खबर हजरत अब्बास को मिली तो हजरत अब्बास उसकी तलाश में निकले और एक जगह से उसे तलाश करके उसका सर उतार के ले आए और ला के इमाम हसन के कदमों में उसका सर डाल के कहने लगे मौला इसने आपके साथ गुस्ताखी की थी। जुमला सुनोगे, अमीर उसे कहते हैं कि इसके साथ गुस्ताखी करने वाले को अब्बास ले आए, लेकिन गरीब उसे कहते हैं जब शिब्र तमाचे मार रहा था हुसैन कह रहे थे अब्बास मेरा कोई नहीं रहा, गाजी मुझे आके बचा। अज़ीज़ाने गिरामी क़द्र, मक़तल के फिक्रे ये है जब जहर दिया गया है इस इमाम को, जहर हिलाहिल दिया गया। एक फिक्रा इसी पे मजलिस तमाम हो जाएगी। जहर हिलाहिल दिया गया, सुनोगे फिक्रा? जहर हिलाहिल की वो साख्त थी और इस तरीके से बनाया गया था कि ज़मरुद को पीस के बनाया था और लिख के भेजा था रूम की तरफ से। शाह रूम ने कहा था अगर एक कतरा भी दरिया में डाल दिया गया या समंदर में तो सारी आबी मखलूक तड़प तड़प के मर जाएगी।
دوسرا سنو گے، کسی دودھ دینے والے جانور کے سینگ پہ اگر لگا دیا جاتا تو وہ دودھ کی جگہ لہو دینا شروع کر دیتا۔ اتنا قاری زہر امام حسن کے لیے بھجوایا گیا، اور ایسے میں سراہی میں ڈال کے جب جام تیار کیا تو مقتل کہتا سارا دن تو روزے سے رہتا تھا امام، رات کو عبادت میں مصروف رہتے تھے، جب روزے کے افطار کا وقت آیا تو کہنے لگے مجھے پانی پلا۔ اس ملونہ نے کوزہ بھرا، کوزہ لے کے امام کے پاس آئی، جیسے ہی امام کے پاس کوزہ آیا امام نے کوزہ دیکھا، پھر لعین کو ملونہ کو دیکھا، پھر کوزہ دیکھا، پھر ملونہ کو دیکھا، رو کے کہنے لگے تجھے حیا نہیں آتی، میرا قاسم بڑا چھوٹا ہے۔ یہ کہہ کے امام نے کہا رضن بقضائہ و تسلیما لامرہ، ارے کہتے ہیں لبوں سے جام لگایا، جگر کٹ کٹ کے باہر آنے لگا، ادھر جا کے کہنے لگے ام فروا قاسم سے کہو میری بہنوں کو اطلاع دے حسن کو زہر مل گیا ہے۔ آواز مولا قاسم بڑا چھوٹا ہے، کہا ادھر میرے پاس لا، قریب آئے قاسم، کہنے لگے میں حلیہ ایسا بنا دوں گا قاسم کو کچھ کہنا نہیں پڑے گا۔ عزادار و مقتل کے فکر یہ ہے جناب قاسم کے گریبان کو چاک کیا، آستینوں کو الٹا، ارے بال پریشان کیے، ارے خاک مٹھی اٹھا کے قاسم کے سر میں ڈال دیا، جا کے میری بہنوں کو اطلاع دے مدینے میں زینب گزر رہی ہے۔ ادھر جیسے ہی زینب خیمہ حسن میں داخل ہوئی، ادھر جگر کٹ کٹ کے باہر آیا۔ عزادار و امام حسن نے کہا ام فروا میری بہن آ رہی ہے، دشت کو چھپا۔ آواز آئی بھیا نہ چھپا، یہ زینب کا مقدر ہے، کبھی تیرے ٹکڑے کبھی قاسم کی لاش کے کبھی قاسم کی لاش کے ٹکڑے ہو گئی۔ میں ایک جملہ سن لو، حسن نے وصیتیں کی، امام کے سپرد کیا، امام حسین کو وصیتیں کرتے جاتے تھے، اور اس کے بعد زانو امام حسین پہ دم دے دیا، آنکھیں بند ہو گئی، جنازہ تیار ہو گیا۔ عزیزو میرا جملہ یاد رکھنا، علامہ حافظ کفایت حسین اللہ مقامہ کا جملہ ہے، وہ فرمایا کرتے تھے سنو گے فکرہ، کائنات میں جنازہ گھر سے ایک دفعہ جاتا ہے واپس نہیں آتا، یہ امیر کا جنازہ تھا جو گیا، جب گیا تو سامنے دیکھا کہ کچھ کمانے لیے ہوئے افراد کھڑے تھے، انہوں نے حسن کے جنازے پہ تیر چلائے، جنازہ واپس آیا، یہ امیر کا جنازہ تھا جس کے جنازے سے بہن تیر نکالتی رہی، ارے غریب کا تو جنازہ ہی نہیں ہوا، ارے خاک کربلا میں حسین مظلوم کی لاش۔ Allah